दुनिया में कहीं भी बिजली चोरी करना मतलब इतना आसान नहीं जितना पाकिस्तान में. Why is that so? हमारे सिस्टम में पॉलिटिकल पेट्रोनेज है, पॉलिटिकल पेट्रोनेज है और इदारों के अंदर चोरी होनी नहीं चाहिए. होनी नहीं चाहिए, बिल्कुल सही. ये कैसे हो सकता? मशीनरी का काम है, सब वहाँ इंस्टॉल करके आप लोग दे रहे हैं. सर ये बिजली चोरी क्यों हो? और इसके पीछे बड़ी चोरी जो है ये वो तमाम एरियाज, अभी इन्होंने खुद ही बताया कि लाहौर में 10-11% है, फैसलाबाद में 9% है, इस्लामाबाद में 8% है. अब इस्लामाबाद में आप देखें ना, इस्लामाबाद में बकौल आपके कि सारे मतलब के ऑफिसर्स और बड़े लोग हैं, लेकिन वहाँ लॉसेज बिल्कुल नहीं है, 8% है. इसकी क्या वजह है? वजह ये सिर्फ है कि वो इलाके जहाँ लॉ एंड ऑर्डर का मसला है वहाँ पर लाइन लॉसेज ज्यादा हैं. अब आप हमारे पूरे पाकिस्तान के सिस्टम को देख लें, पेशावर के इलाके में, हैदराबाद के में, सखर के इलाके में, कोयटा के इलाके में क्यों लाइन लॉसेज ज्यादा है? वहाँ पर दूसरे प्रॉब्लम भी बहुत ज्यादा है, और वो उसमें लोकल गवर्नमेंट की, लोकल पुलिस की, बिल्कुल जो कह रहे हैं हो सकता है ऐसा ही जो उन्होंने फरमाया है. कोई ना कोई ऐसे बहुत सारे बाजार है कि लाइन लॉसेज हैं, तो कुछ इलाके हैं जहाँ के जो कि नहीं पकड़े जा रहे, और जो पकड़े जाते हैं उनके खिलाफ केसेस होते हैं. इस वक्त पिछले एक साल के अंदर 40,000-45,000 FIR रजिस्टर्ड हुई हैं. तकरीबन 1.5-2 बिलियन मिलियंस बिल बनाए गए, डिटेक्शन बिल्स. जो केसेस आते हैं किसी के काबू में आते हैं, नजर में आते हैं, या उनकी लोकल गवर्नमेंट के काबू में आते हैं, उसके ऊपर केस बनता है, उन पे FIR काटी जाती है. बिल्कुल. अब चोरी की है तो कभी तक किससे नहीं चाहिए, कभी तो पकड़ा जाता है. चोर पकड़ा, अभी चोरी सर, चोर अपनी चोरी मानेगा नहीं. इसको आगे क्या खूबसूरत लफ्ज क्यों कहते हैं लाइन लॉसेज? इसको चोरी क्यों नहीं कहते? इसमें फैक्टर बहुत सारे शामिल हैं. लाइन लॉसेज जो है बेसिक लफ्ज इस्तेमाल होता है कि जब बिजली पैदा होती है, की लॉसेज हैं, को लाइन बिजली पैदा होती है, फॉर एग्जाम्पल चोरी को लाइन लॉसेज में आप कवर ना कीजिए प्लीज. वो सेपरेट. एक मिनट, मुझे इसका जवाब पूरा बता देने दें आपको. टेक्निकल मैं आपको बताऊंगा, मेरा किसी और कोई इससे जो है ना आपका जाती या पॉलिटिकल मसला नहीं है. जिस वक्त बिजली पैदा होती है, सबसे पहले जो जनरेटर पैदा कर रहा है वहां भी बिजली जो है लॉसेज आते हैं. उसके बाद ट्रांसमिशन लाइन हमारी तकरीबन हजारों किलोमीटर लंबी है. नॉर्थ में बिजली तरवेला में पैदा हो रही है, हैदराबाद तक जा रही है, ट्रांसमिशन लॉसेज होते हैं. उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज होते हैं, एक एक ट्रांसफार्मर जो है उसके ऊपर लॉसेज होते हैं. हर वो इक्विपमेंट जो गर्म होता है चलने के साथ साथ वहां बिजली जाया होती है. बिजली के जाया होने को आप लॉसेज कहेंगे. और ये लॉसेज में जब हम कैलकुलेट करते हैं तो पाकिस्तान की हमारी इतनी लंबी ट्रांसमिशन लाइन है, इसमें इसके सिर्फ ट्रांसमिशन लाइन, डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज, ट्रांसफार्मर लॉसेज, LT और HT लॉसेज, ये सारे 10 से 12% तक चले जाते हैं. अच्छा, ये सही कहा. लेकिन इन सबको जमा करके उसमें चोरी का आंसर भी आ जाता है. इसलिए हम लॉसेज का लफ्ज नहीं कहेंगे हम, क्योंकि बीच में फैक्टर सारे हैं इसके अंदर. अच्छा, नदीम साहब से नदीम भट्टी साहब से बात करते हैं. सर, इस लॉस से हम जो कॉमन मैन है उसकी जिंदगी तो बड़ी इफेक्ट हुई, एक नफ्सियाती मरीज बन गए हैं, और आगे बस नजर नहीं आ रहा. सिर्फ अंधेरा नजर आता है कि अब बच्चों को जो है स्कूल कॉलेज ना भी जो है बल्कि उनको सिखाएं कि पत्थर से आग कैसे पैदा करनी है जी, हाथ से पक्का ऐसे जला जाता है, और बहुत सारी चीजें, मतलब ऐसे बैक टू बेसिक्स. केव एजेस में अब उनको पता है, खुद बाहर जाके शिकार करो, अपने लिए खाना लेके आओ, हवा में सुखा के, या जिस तरह वो मैंने बताया ना, खुद आग बना के उसमें बनाओ. तो मतलब केव एजेस वाले उनको मैनरिज्म सिखाने पड़ेंगे. तो इंडस्ट्री को भी पड़ा बहुत हिट. हमारे बहुत करीबी दोस्त ने पिछले दिनों एक बात की थी कि अगर हमारे इस मुल्क के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं हुए तो हम इसको स्टोन एज में भेज देंगे. बिल्कुल कहा. याद रखिएगा, वो स्टोन एज, हम इस वक्त स्टोन एज में ही हैं. और ये जो कहते हैं अमेरिका वाले वो फिर और आप समझती हैं, और इस वक्त हम आम इंसान, आम स्टूडेंट्स यहाँ बैठे हैं, ज़हनी मरीज बन सके हैं. रात को कोई पढ़ नहीं सकता, रात को हम कोई फैक्ट्री का शेड्यूल नहीं बना सकते. जो शेड्यूल हमें मिलता है उसके अगेंस्ट शेड्यूल बनते हैं. सारे लाइन लॉसेस हमारे बियर करने पड़ते हैं. हमारी इंडस्ट्री जो 2010 में $11.9 बिलियन की एक्सपोर्ट कर रही थी, अब एक्सपोर्ट उसकी बेशक बढ़ी है, लेकिन याद रखिएगा वजीर आजम ने कहा था कि यहाँ $25 अरब की एक्सपोर्ट बढ़ गई है, लेकिन वो धागा बढ़ा है, जब वैल्यू एडिशन कोई नहीं बढ़ा. वैल्यू एडिशन नहीं हुआ तो पाकिस्तान के मजदूर ने कुछ नहीं कमाया, पाकिस्तान के मजदूर ने कुछ नहीं कमाया, पाकिस्तान के मिलरों ने कुछ नहीं कमाया. अगर हमने नहीं कमाया तो हमने टैक्स कहां से देना है? सवाल पैदा होता है कि हमने टैक्स कहां से देना है. अगर हमने यहीं से कमा के यहीं से करके देना है तो हम ये बताएं कि अगर हम अपने जनरेटर्स के अपनी बिजली प्रोवाइड करके हमने हमारे आउटडोर जो जितने एक्सपोर्टेबल हमारे ऑर्डर्स हैं हमने उनको अगर पूरा करना है तो हमें इस वापडा का या इस पेप्को का, इस लेस्को का क्या फायदा है? आइन के मुताबिक आपने बहुत स्टडी की है, आइन के मुताबिक आप स्टडी करें. आइन के मुताबिक बरसरे इक़्तिदार ग्रुप के ज़ेर इंतजाम चलने वाले जितने भी इदारे हैं वो पाकिस्तान के, हमारे मुल्क की बात हो रही है, पाकिस्तान के लोगों को जरूरी चीजें फराहम करने के जिम्मेदार हैं. लेकिन यहां क्या चीज है? हमने मीटर लगवाया, हमने मीटर्स लगवाए, हमने
اس کی سیکورٹی پے کی، اس کے اگینسٹ کیا ہے اپنی من چاہی شیڈول کے ساتھ ہمیں چیز مل رہی ہے. ہم ان شیڈولز پہ کام کریں گے تو ہمارا پاکستان ترقی کر سکتا ہے؟ ہر ہمارا پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. ہم کیسے ترقی کر سکیں اس چیز کے لیے؟ گورنمنٹ ہم سے توقع کرتی ہے کہ ہم ہر بندہ زیادہ سے زیادہ ٹیکس دینے کی کوشش کرے. اور بھائی ہمارا قصور کیا ہے کہ ہم نے 200-400 لوگوں کو ملازم بھرتی کر لیا. ہم نے 200-400 لوگوں کو روزگار فراہم کر دیا. 400 لوگوں کو ان کے جتنے اوبیسلی غریب کی آبادی زیادہ ہی ہے, انہوں نے 800-300 اپروکسیمیٹ 1500 لوگوں کو ہم نے کھانا فراہم کرنا شروع کر دیا. اس کے اگینسٹ ہر ڈپارٹمنٹ کا بندہ, ایون چھوٹا سا میٹر ریڈر ہمارے پاس آگے وہ کیلکولیشن غلط کر کے چلا جاتا ہے. ہمیں ایک مینیجر کو ڈپیوٹ کرنا پڑتا ہے کہ جاؤ بھائی ایس ڈی او کو جا کر پکڑو. ایس ڈی او صاحب 12 بجے تک پتہ چلتا نہیں, ایس ڈی او صاحب ایکشن صاحب کے دفتر میں بیٹھے, اور بھائی وہ کون سے ایکشن ہے, ایکشن کا معلوم کرو. وہ چیئرمین کے وہ گیا ہوا ہے, اس کو کسی ڈائریکٹر نے بلایا. یہاں تو اندھیر نگری چوپٹ راج چل رہا ہے کہ ہمارے صرف اور صرف یہاں پڑتال نہیں ہو رہی اس چیز کی. یہاں جب تک اس ملک میں پڑتال سازی نہیں ہوگی, آپ نے اگر آئین کو پڑھا ہے یا پچھلی اگر 40 سالہ منصوبہ جات اگر آپ نے پڑھے ہیں, ہر حکومت نے 5 سال کے ٹینیور کو انجوائے ضرور کیا ہے, لیکن یاد رکھیے گا اس نے نفاذ عمل کے لیے کوئی کام نہیں کیا. پاکستان کی ترقی میں ہمیشہ رکاوٹ ہی رہی ہے. اور اس ترقی میں ایسا ملک جس میں اتنے انرجی, نیچرل انرجی ریسورسز ہیں, اتنا گفٹڈ ملک ہے, اس کو کیسے تباہ کر رہے ہیں اپنے ہاتھوں سے؟ دنیا میں کہیں 4 موسم نہیں ہے, پاکستان میں 4 موسم ہے. ہر چیز کو ہم انجوائے کر سکتے ہیں, ہر پھل ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. ایگریکلچر کے لیے ہمیں ان صنعتوں میں جگہ ہی نہیں دی جاتی کہ جہاں زیادہ سے زیادہ اچھے انتظامات ہوں, زیادہ سے اچھے روڈ ہوں, ڈائیورشن ہو. یہاں گنا ایکسپورٹ, گنے کو ہم نے مل کو دینا ہے کسی کو, گنا پورا جناب پاک پٹن روڈ پہ اگر آپ چیک کر لیں گنا وہیں پڑا ہوا ہے. آج بھی اگر آپ چیک جا کے کر کے, میں نے پچھلے 10 سال پہلے بھی اس روڈ کو وزٹ کیا تھا, وہ جب بھی خراب تھا آج بھی خراب ہے. میٹر ریڈر کی کرپشن دیکھیں کہ اپنے گھر میں جو سپرڈینٹ کو پیسے دے کے 18 دن کام پہ نہیں آتا, اپنی کریانہ کی دکان جو چلا رہا ہے, وہ کریانہ کی دکان پہ بیٹھ کے ایوریج سے بل ڈالتا ہے. اس دفعہ زیادہ ڈال دو یار, انہوں نے ہمیں اس دفعہ بوتل نہیں پلائی تھی, کیونکہ زیادہ بل ڈال, اس سے زیادہ بل ڈالنے سے پورا سسٹم کلیپس کر جاتا ہے. یاد رکھیے جس بندے کی 10,000 روپے تنخواہ ہے, جو ہونی چاہیے بھی, جو ایکسپیکٹنگ گورنمنٹس کہہ رہی ہیں کہ جب ہم اس ہوں گے تو ہم 9,000 روپے ایک مزدور کی اجرت رکھیں گے. 10,000 روپے کی اس اجرت پہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ 4,000 روپے کی فیس دے کے وہ اپنا ایک میٹر لگوائے گا کہ اپنے کس بندے کو, کس بھائی کو, کس بہن کو اس لائن میں بھیجے گا کہ ایس ڈی او کو ڈھونڈتا رہے کہ بھائی جس نے میٹر لگانا ہے. اور جو میٹر انسٹال کرنے ٹیم آ رہی ہے وہ اپنی اجرت لہذا مانگتی ہے, نہیں تو وہ کچھ ایسا کام خراب کر کے جاتے ہیں کہ میٹر اس سپیڈ سے چلتا ہے کہ اگر آپ اس پہ بیٹھے تو آپ جلدی کراچی پہنچ جائیں. کیا کہا جائے کہ جس سیاست میں ایسے لوگ عوام کو ایسے لالی پاپ دیتے رہیں گے تو اس عوام سے کیوں کر محنت کرنے کی توقع کر سکتے ہیں ہم لوگ؟ جہاں صاحب کیسا لگتا ہے کہ آپ ایک ایسے ادارے کے ڈی جی ہیں کہ جو کہ موسٹ ہیٹڈ ادارہ, اور جس کو لوگ کسی وقت بھی جلانے کے لیے تیار ہیں. یہ میں ان کے پہلے ان کے سوال کا جواب دے دوں, آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا. سیکیورٹی ہونی چاہیے سب لوگوں کی. یہ چیزیں جو بتائی ہیں یہ سب پہلے سے ظاہر ہے کہ ہمیں نظر آئی تھی, گورنمنٹ کو نظر آئی تھی, اور اسی لیے بابڈا کو پرائیویٹائز کر کے چھوٹی چھوٹی کمپنی میں, تاکہ اگر چھوٹے چھوٹے مطلب لیول کے اوپر یہ ان کے اپنے خود یہ ان کے اختیار میں آ جائے, یہ خود حکمران بن جائیں, تو یہ پرابلم حل کریں. اسی لیے ڈسکوز بنائی گئی. ہر ڈسکو جو ہے وہ اس میں اس کا بی او ڈی ہوتا ہے, اس میں عوام کے نمائندے 15 سے 20 رکھے جاتے ہیں. ڈسکو نام کیوں رکھا ہے آپ؟ جب بھی کہتے ہیں ڈسکو بنائی گئی تو میرے ذہن میں الگ ایک دم آتا ہے, وہ بات خراب ہو جاتی ہے. سر یہ ڈسکو کچھ اور نہیں آپ کہہ سکتے. ڈسکو ان ساروں کو اکٹھا کر کہہ رہے ہیں ہم, نام بڑے پیارے تھے اور اتنے خونخوار ان کے جو ہے. اب یہ کمپنیاں جو ہیں یہ ان کا اپنا ایک بی او ڈی ہوگا, اور وہ بی او ڈی اپنا ایک چیئرمین بنائے گا, اور اس بی او ڈی کے اندر ہر جو ریس کے ہر ٹائپ کے لوگ ہوں گے, انڈسٹریز بھی ہوں گے, کنزیومر ویلفیئر والے بھی ہوں گے, ٹیچرز تک ہمارے فیصلہ آباد کی مجھے بھی یاد ہے وہاں پر ٹیچر بھی اس کی نمائندہ تھی, انڈسٹریز بھی تھے, سوشل ورکر بھی تھے. یہ سارے مل کے اس بی او ڈی کا نظام چلائیں گے. ان کو انڈیپینڈنس دینے کے لیے پیپکو بنائی گئی تھی, اور پیپکو اب تقریباً اپنا کام کر چکی ہے پورا, اور اب یہ کھا چکے ہیں سب, ختم ہو گیا, پیٹ بھر گیا. پاس کچھ نہیں ہے, جو بھی کام کر رہا ہے آپ کنیکشن لینے جاتے ہیں تو آپ لیسکو میں جاتے ہیں, ان آف آفس میں ہمارے پاس بھی اب وہ پیپکو کے انڈر نہیں ہے, وہ انڈیپینڈنٹ کمپنی ہے.
اور اس کا جو BOD ہے اس میں آپ کے نمائندے ہیں بیچ میں بیٹھے ہوئے. اسی نوٹ پہ بریک لیتے ہیں. ندیم صاحب کی بات وہ جو بیچ میں کہہ گیا جو کہ اصل میں ایسنس ہے اس کرائسس کے سولوشن کا کہ جو نیکسٹ الیکشنز ہیں دے آر دا ڈیسائیڈنگ الیکشنز پاکستان کے سروائیول کے لیے جا رہے ہیں آپ ووٹ دینے. یاد رکھیے گا بیک ٹو دا اسٹون ایجز ورنہ انجام. سی یو آفٹر دا بریک.